उत्तराखंड टेट सन 2023 जो कि 29 सितंबर सन 2023 को हुआ है, उसमें पूछे गए उर्दू के 30 सवालात को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला सवाल आपके सामने है कि उर्दू के मशहूर शायर चकबस्त का नाम क्या है? तो ब्रिज नारायण चकबस्त इनका पूरा नाम था। अगले सवाल में पूछा जा रहा है कि मसनवी सेहरुल बयान के मसनवी निगार का क्या नाम है? तो क्या मुल्ला वजही हैं सेहरुल बयान के मुसन्निफ? जी नहीं, मुल्ला वजही की मसनवी का नाम है कुतुब मुश्तरी। मिर्जा शौक की मसनवी का नाम है ज़हरे इश्क। और दया शंकर नसीम की मसनवी का नाम क्या है? गुलजार नसीम। अब बचा मीर हसन, तो मीर हसन आपका सही जवाब होगा क्योंकि शेरुल बयान के मुसन्निफ मीर हसन हैं। तारीफ के पुल बांधना ये क्या है? तो ये मुहावरा है। क्वेश्चन नंबर 64, इसमें क्या पूछा जा रहा है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का क्या नाम है? तो मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए, भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे, मोहिउद्दीन इनका असली नाम था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है। अफसाना पूस की रात किसने लिखी? तो पूस की रात बड़े घर की बेटी और अफसानवी मजमुआ सोज़े वतन, अफसानवी मजमुआ वारदात और नाविल गौदान गबन मैदान अमल, ये सभी तसानीफ जो हैं वो किसकी हैं? मुंशी प्रेमचंद की हैं, जिनका असली नाम धनपत राय था। मौलवी नज़ीर अहमद के किस नावल के एक किरदार का नाम मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग है? तो तौबतुन नसूह मौलवी नज़ीर अहमद का एक ऐसा नावल है जिसके किरदार का नाम है मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग। बाकी जो ऑप्शन है वो सभी मौलवी नज़ीर अहमद के ही नावल हैं। अगले सवाल में सर सैयद अहमद ख़ान की विलादत किस शहर में हुई? तो 17 अक्टूबर 1817 को सर सैयद अहमद ख़ान दिल्ली में पैदा हुए थे। उस फेल को क्या कहते हैं जो साल गुज़िश्ता में कहा गया हो? तो उसे फेल माजी कहते हैं। अफसाना टूबा टेक सिंह का मौजू क्या है? सबसे पहले ये बताइए किसका अफसाना है? ये मंटो का अफसाना है और ये हिंदुस्तान का जब बंटवारा हुआ था उस टॉपिक पे ये अफसाना लिखा था मंटू ने। तो इसका जो मौजू है वो तकसीम मुल्क है। नाविल उमराव जान अदा किसने लिखी थी? तो मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा का ये नाविल है उमराव जान अदा। अब क्वेश्चन नंबर 71 में एक शेर दिया गया, इसमें कौन सी सनत है ये पूछा जा रहा है कि मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती? तो इसमें शायर क्या कर रहा है? जानबूझ के अनजान बन रहा है। तो जब शायर जानबूझ के अनजान बने तो वहाँ पे तजाहुल आरिफाना होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है। हम सॉरी, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। दस झेल में से मसनवी निगार की हैसियत से कौन जाने जाते हैं? तो सौदा तो होगा नहीं, ये कसीदा निगार हैं। जिगर आपके गजल के लिए मशहूर हैं। पंडित दयाशंकर नसीम ने लिखी थी मसनवी गुलजार नसीम, तो बतौर मसनवी निगार दयाशंकर नसीम को जाना जाता है। मीर अमन की दास्तान इनमें से कौन सी है? तो आप सभी लोग जानते हैं बागो बहार दास्तान मीर अमन की है, फोर्ट विलियम कॉलेज में ये लिखी गई थी। उन अल्फाज के इस्तेमाल को क्या कहते हैं जिनके मानी आपस में एक दूसरे की जिद हो, अपोजिट हो? तो उसे हम तजाद या फिर तबाक कहते हैं। जैसे एक मशहूर शेर है ना कि उससे क्या खबर सजाओ जजा की, तेरी आरज़ू जिसने सुबह मसा की। तो इसमें सजा जजा सुबह और मसा एक दूसरे के अपोजिट हैं। क्वेश्चन नंबर 75 में यहाँ पेडागोजी का एक सवाल है, इसे देखते हैं कि ज़बान की सलाहियत को उभारने और ज़हन को पुख्ता करने के लिए समाअत के बाद किसकी अहमियत ज़्यादा है? तो अगर हम लैंग्वेज स्किल के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग देखें, लैंग्वेज स्किल 4 है जिनकी सही तरतीब सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना है। तो इसमें सुनना के बाद क्या आता है? बोलना, यानी कि गुफ्तगू। तो इस लिहाज से देखें तो इसका जवाब ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। बाकी 100% श्योरिटी के लिए हम उत्तराखंड टेट की ऑफिशियल आंसर की का इंतज़ार करेंगे। किस तरीके तदरीस के ज़रिया
طلبا کو کسی مسئلہ اور تعلیمی نکات پر اپنے خیالات اور جذبات کا اظہار کا موقع حاصل ہے۔ تو جب ڈسکشن میتھڈ ہوتا ہے، بحث و مباحثہ کا طریقہ، تو اس میں بچے بھی اپنے آئیڈیاز کو ایکسپریس کر سکتے ہیں۔ تو آپشن نمبر سی ہمارا یہاں پہ صحیح ہے۔ آگے بڑھتے ہیں کوشچن نمبر نیکسٹ پہ۔ اس میں آپ سے پوچھا گیا ہے کہ کون سا قول صحیح ہے؟ پہلا ہے کہ ذہانت کا تعلق دولت سے ہوتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، غلط بات ہے۔ لڑکیاں زیادہ ذہین ہوتی ہیں، نہیں، لڑکے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن لڑکے زیادہ ذہین ہوتے ہیں لڑکیوں سے، یہ بات بھی غلط ہو گئی۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ذہانت کا تعلق جنس سے نہیں ہے، لڑکے ہوں یا لڑکیاں، کوئی بھی ذہین ہو سکتی ہے۔ تو ذہانت کا تعلق جنس سے نہیں ہے، یہ والا جو اسٹیٹمنٹ ہے بالکل درست ہے۔ زبان کے اکتساب یا حصول میں سب سے زیادہ اہم کیا ہوتا ہے؟ یعنی لینگویج ایکوزیشن میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ کیا ہے؟ تو گھر کا ہر ایک فرد امپورٹنٹ ہے۔ لینگویج ایکوزیشن میں، بھاشا ارجن میں گھر کا ماحول اور گھر کا ممبر جو ہوتا ہے وہ امپورٹنٹ ہوتا ہے، جبکہ لینگویج لرننگ میں اسکول کا ماحول امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پہ ایکوزیشن پوچھ رہا ہے تو گھر کا ہر ایک فرد اہم رول ادا کرتا ہے بچوں کے زبان کے اکتساب یا پھر حصول میں۔ اگر کسی موضوع پہ استاد تسلسل میں اظہار خیال کرے اور طلبہ اسے غور سے سنتے رہیں تو اس طریقے کار کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بیانیہ یا پھر خطابیہ کہتے ہیں، لیکچرر میتھڈ جسے ہم لوگ کہا جاتا ہے انگریزی میں، یعنی کہ آپشن نمبر سی ہمارا درست ہے۔ کوشچن نمبر 80، آموزش میں زبان کی مرکزیت کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کہ جب ہم دوسرے مضامین پڑھائیں، سائنس، سوشل سائنس، میتھ پڑھائیں تو اس میں بھی زبان کا استعمال کریں، تو اسے ہم کہتے ہیں دوسرے مضامین کی آموزش میں زبان کا بھی ایک اہم رول ہوتا ہے، اس سے ہی آموزش میں زبان کی مرکزیت کہا جاتا ہے۔ تو آپشن نمبر بھی ہمارا صحیح ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، کوشچن نمبر 81 دیکھتے ہیں، اس میں کیا پوچھا جا رہا ہے۔ یہاں پہ ایک پیسج دیا ہے، پیسج سے متعلق کچھ سوالوں کے جواب آپ لوگوں کو دینے ہیں۔ پیسج نہیں پڑھ رہا ہوں، سیدھے سوالوں کے جواب آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ کسی شہر میں کون رہتا تھا؟ ایک مالدار سیٹ رہتا تھا۔ پھر اگلے سوال میں پوچھا جا رہا ہے کہ مالدار سیٹ کی حویلی کے سامنے کیا تھی؟ تو ایک بھکاری کی جھوپڑی تھی۔ بھکاری اپنے ساتھیوں کے ساتھ دیر رات تک کیا کرتا تھا؟ تو وہ گانجا پی کر بھجن گاتا اور ڈھول منجیرے وغیرہ بجاتا تھا۔ ٹھیک ہے، سیٹ نے بھکاری کی جھوپڑی میں کیا رکھوا دیا؟ تو 99 روپے کی ایک تھیلی رکھوا دی تھی سیٹ نے بھکاری کی جھوپڑی میں، تاکہ وہ جا کے شور کرنا کم کر دے۔ جب 100 روپے کی تھیلی پوری ہو گئی تو بھکاری کو اب کس چیز کی فکر ہونے لگی؟ تو دوسرے 100 روپے کی تھیلی کی بھکاری کو فکر ہونے لگی، یعنی آپشن نمبر ڈی ہمارا صحیح ہے۔ ایک اور پیسج ہے، ٹھیک ہے، اب اس کو بھی ہم نہیں پڑھیں گے، سیدھے سوالوں پہ آتے ہیں۔ کلاسیکی اصناف سخن میں سب سے زیادہ مقبول کون سی صنف ہے؟ تو غزل سب سے زیادہ مقبول ہے کلاسیکی اصناف سخن میں۔ زبان پر اردو شاعری کا نام آتے ہی کون سی صنف سخن امتیازی شان و شوکت کے ساتھ جلوہ گر ہوتی ہے؟ تو وہ ہماری غزل ہے۔ ٹھیک ہے، غزل اردو شاعری کی آبرو ہے، یہ کس نے کہا تھا؟ تو رشید احمد صدیقی نے غزل کے متعلق کہا کہ غزل اردو شاعری کی آبرو ہے۔ غزل سے متعلق کلیم الدین احمد کے نظریے کی نشاندہی کیجیے۔ تو کلیم الدین احمد غزل کے متعلق کہتے ہیں کہ غزل ایک نیم وحشی صنف سخن ہے۔ غزل کے متعلق جوش ملیح آبادی کا خیال کیا ہے؟ تو چبے چبائے نوالوں والی صنف ہے غزل، یہ جوش ملیح آبادی نے کہا تھا۔ ٹھیک ہے نا، تو یہاں پہ ہم نے اتراکھنڈ ٹیٹ میں پوچھے گئے اردو کے کچھ اہم سوالات آپ لوگوں کے سامنے ڈسکس کیے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ سوالات آپ لوگوں کو سمجھ آئے ہوں گے۔ اس کو شیئر کیجیے، حیدری اسٹڈی پوائنٹ کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔